बेटा इसके बाद जो कलिमात आ रहे हैं ना, जैसे कि इरजिअ, इरबा, मिस्र, हित्र, इरतास, मिरसाद, फिरका, यानी इर्तज़ा, इरहम। इन तमाम कलिमात में रा साकिन हो रही है। और रा साकिन से पहले क्या है? वाह। जेर। रा साकिन और जेर। इससे पहले कौन सी हरकत है? जेर। तो रा साकिन से पहले जेर हो तो रा को मोटा पढ़ते बारीक पढ़ते? बरी। बारीक पढ़ते। जैसे कि मीर यतीन में बारीक पढ़ा है। जैसे मीर यतीन में कैसे पढ़ा है? बरी। लेकिन आगे जो ये कलिमात आ रहा है, इरजिया, इरबा, इरबती, मिस्र, इन तमाम कलिमात में रा साकिन से पहले अगरचे से, लेकिन रा को फिर भी मोटा पढ़ेंगे। रा को कैसे पढ़ेंगे? मोटा बनेंगे। जी हाँ। ठीक है। और इसी तरह से ठीक। नीचे भी कुछ कलिमात है, जैसे इरतब तुम वगैरह। तो जहां जहां ऐसे आएगा मैं आपको बताते जाऊंगा कि इन कलिमात को कैसे पढ़ना है, मोटा पढ़ना है, और बाकी कलिमात को बारीक पढ़ना है। तो पढ़िए। हमजा, रा, जेर, इर, जीम, आइन, जेर, जिया, इर, जिया। हंजारा जेर इर जी आइन जेर जी इर जी। हमजा, रा, जेर, इर, रा को मोटा पढ़े। हमजा, रा, जेर, इर, जीम, आइन, जेर, जिया, इर, जिया। हंजारा जेर इर जी आइन जेर जी इर जी। همزة، را، زير، إر، با، زبر، بئر، بتا، زير، تي، إربتي، وقفا، إربة. हंजारा जेर हाँ, इर को बारीक पढ़ना है। हंजारा हंजारा जेर इर बा जबर बा इर बा ता दो जेर तीन इर बा नहीं, तीन ता, जेर, ती। ता जेर ती इर बा ती अफन इर बा। ميم، صاد، زير، مصر، را، زبر، مصر، وقفا، مصر. मीम صاد जेर मिस را जबर را मिस را अफन मिस्र। قاف، طازر، قطرا، زر، قطري، وقفا، قطر. قاف طا زر قطر را زر ري قطري أفن قطر قطر. قطر. قاف، را، زين، قر، طا، ألف، زبر، طا، قر، طا، سين، دو، زير، سين، قر، طا، قر، طا، سين، وقفا، قرطاس. قاف را زر قير قير قير. मोटा। قير قير. طا قير طا मोटा ألف करे रो। قير قير. قير हम्म। طا ألف زبر طا قير قير طا سين دو زر سين قير طا سين أفن قير، قير قاسم. قير طا سين أفن قرطاس. ميم، را، زير، مير،
صاد ألف زبر صامر صاد دو زير دين مرصاد وقفا مرصاد. ميم را زير ميز مير صاد را को مير मोटा करें. مير صاد الزبر صا مير صا دال دو زير دين مير صاد عفوا مرصاد مير صاد عفوا مير صاد فارا زير فر قاف زبر قافر ق تادو زير تن فرقة وقفا فرقة. قارا زير فير قاف زبر قا فير قا تادو زير تن فير قا تن عفوا فير قا ميم زبر منون را زير نير منير تا زبر تمنير تضاد كرا زبر ضا منير تضا وقفا منير تضا. ميم زبر ما نون را زير مي منير قا نير تا منير نون منير را زير نير मोटा करे रा को. نون را زير مير منير تا زبر تا منير طا ظا मैंने खड़ा زبر बारीक करे मैनियो تا. منير تا ظا ضاد खड़ा زبر ظا منير منير تظا शाबाश. عفوا منير تظا همزة را زير حميم زبر حم يرحم وقفا يرحم. همزة را زير إير حاميم زبر حم إرحم عفوا إرحم يرحم. يرحم जी रोवानी के साथ पढ़िए. ارجع ارجعي हैं. ارجع रा मोटा عفوا करे. ارجع عفوا ارجع إربات नहीं यार रा बारीक है. إربات عفوا तीन है. إر तीन है या एक बती. إربات عفوا إربة مصر عفوا مصر مصر. مصر قطري عفوا قطر قرطاس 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 قرط- قرطاس. قرطاس عفوا قرطاس مرصاد عفوا مرصاد فر فرقة عفوا فرقة قه रा मोटा करे. فرقة. فرقة منير طغى من يرتضى. منير طغى منير طغى ارحم عفوا ارحم يرحم. يرحم. ارحم